इकबाल खोखर। मोहतरम ज़मीर जाफरी साहब, आप करारदाद लाहौर, जो बाद में करारदाद पाकिस्तान कहलाई, 23 मार्च 1940 के ऐनी शाहिद हैं। आप इस्लामिया कॉलेज लाहौर में मुस्लिम लीग स्टूडेंट्स फेडरेशन के सरगर्म कारकुन भी रहे हैं। आपने मिंटो पार्क लाहौर में वो करारदाद पास होने के मनाजिर अपनी आंखों से देखे जब हज़रत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अंग्रेज़ी में तकरीर की। करारदाद बंगाल के लीडर मौलवी फजलुल हक ने पेश की और यूपी, बहार और हिंदुस्तान के उन इलाकों के मुस्लिम लीडरों ने करारदाद के हक में हाथ उठाकर मंजूर करवाई, जिन्हें मालूम था कि उनके इलाके पाकिस्तान में शामिल नहीं हो रहे। वो सारे वलवला अंगेज मनाजिर जो आपने देखे, हमारी मौजूदा नस्ल को कुछ वो आंखों देखा हाल बताइए। सैयद ज़मीर जाफरी। उम्र के हवाले से वाकई मेरा ताल्लुक उसी नस्ल से है जिसने तहरीक पाकिस्तान का जो दौर था वो मेरे शऊर की बातें हैं। मैं जेहलम के एक गांव में पैदा हुआ, लेकिन लाहौर के इस्लामिया कॉलेज में पढ़ता रहा हूं। कायदे आज़म ने जब तहरीक पाकिस्तान की क़यादत संभाली तो उनके बड़े बड़े जलसे मोची दरवाज़ा में हुए, वो भी मैंने सुने। मुशाहिदा ये है कि कायदे आज़म कोई बड़े खतीब न थे, अंग्रेज़ी में तकारीर किया करते थे ताकि उनके साथ जो गैर मुल्की प्रेस आया होता था उन तक मुसलमानों के जज्बात और एहसासात पहुंचा सकें। लेकिन लोगों का उनकी शख्सियत पर इस कदर एतमाद था कि देहात का आम आदमी भी उन्हें मसीहा तसव्वुर करता था और वो लोगों के दिलों पर हुक्मरानी का गिर जानते थे। और 23 मार्च 1940 की सआदत वाकई मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा वाकया रहा है। करारदाद लाहौर को पास होते देखा। वो इन मानों में इतना बड़ा जलसा ना था कि कोई 10 लाख आदमी हो, लेकिन वुलवले और जोशो खरोश के हवाले से बरसगीर पाको हिंद का एक तारीख साज दिन था। मैंने देखा कि शेरे बंगाल मौलवी फजलुल हक ने करारदाद पेश की। बहादुर यार जंग और यूपी के कायदीन ने पास करने के लिए सबसे पहले हाथ उठाए। और अहम बात यह थी कि उस रोज लाहौर की फजा बड़ी हसास और उदास हो चुकी थी, क्योंकि इस करारदाद से सिर्फ 4 रोज क़िब्ल यानी 17 मार्च को अल्लामा मशरिकी की खाकसार तहरीक के कारकुनों पर गोली चल गई थी। इन पर ब्रिटिश इंडियन पुलिस ने सीधी गोली चलाई थी, जिसमें बहुत से खाकसार शहीद हो गए थे। वाकया सिर्फ 4 रोज पहले पेश आया था। मिंटो पार्क के करीब ही लाहौर के कश्मीरी बाजार की सड़कें खून में नहा गई थीं। फजा बड़ी गंभीर और परेशान कुन हो चुकी थी। चंद लोगों ने कायदे आज़म को मशवरा भी दिया कि इतना बड़ा वाकया हो गया है, अब आप ये जलसा न करें। लेकिन कायदे आज़म ने कहा कि ये वाकया भी आज़ादी की तहरीक का ही हिस्सा है और तारीख के इस लम्हे को हम टाल नहीं सकते। जब कायदे आज़म लाहौर तशरीफ लाए तो उनका बेमिसाल इस्तकबाल किया गया और गरीब कौम ने बेहद अच्छे इंतजामात किए। अगर खुदा न खास्ता वो जलसा मुलतवी हो जाता तो न जाने तारीख का रुख किधर मुड़ जाना था। कौमों की तारीख में चंद लम्हे ही ऐसे आते हैं जो फैसला कुन होते हैं। काश कि मैं इस रोज के वाकयात और मनाजिर को लफ्जों में बयान कर सकूं। जोश और जज्बे का एक समंदर था जो ठाठे मार रहा था। इकबाल खोखर। ज़मीर जाफरी साहब, आपने फौज में मुलाजमत भी की। सहाफ़ी, अदीब और शायर भी बरसगीर के बुलंद पाया बन गए। क्या आप कोई ऐसा कारनामा सरअंजाम देना चाहते हैं जो अभी आपके ख्याल में ख्वाबे अधूरा है और उसे पूरा करना चाहते हों? माशाअल्लाह, आप अदब की मुख्तलिफ असनाफ में 50 के करीब बुलंद पाया किताबों के मुसन्निफ हैं। फिर भी कोई मिशन बाकी है? सैयद ज़मीर जाफरी। मैं लफ्ज़ों के ज़रिए
خواہ وہ شعر کے ہوں، نثر کے ہوں یا صحافت کے لفظ ہوں، ان سے ساری زندگی وابستہ رہا ہوں۔ میں نے غیر شعوری طور پر لفظوں کو ہی ترجیح دی ہے اور ان کا دامن کبھی نہیں چھوڑا، اسی لیے میں مسلسل برسہ برس سے لکھتا چلا آ رہا ہوں۔ اب بھی یہ احساس کھائے جاتا ہے کہ جیسا میں لکھنا چاہتا ہوں ویسا لکھ نہیں پا رہا۔ بات یہ ہے کہ انسان تھک کر قلم رکھ دیتا ہے لیکن کسی چیز کی تکمیل نہیں ہو پاتی۔ لفظ بڑا کمزور آلہ ہے جذبوں کے لیے۔ جب ان کی ضرورت پڑتی ہے تو سیماب کی طرح لفظ بھی ادھر ادھر سرک جاتے ہیں، انسان کے قابو میں نہیں آتے۔ رہا مزاح تو وہ میں اپنے لطف کے لیے لکھتا ہوں۔ ہاں، البتہ ایک چیز میری زندگی میں بیوی کی طرح ساتھی ہے، وہ میری ڈائری لکھنے کا سلسلہ ہے جو میں 1943 سے لکھ رہا ہوں۔ نہ جانے میں نے کیوں شروع کر دی تھی۔ اتنی استقامت میں نے زندگی میں کسی اور چیز میں نہیں کی۔ میری خواہش ہے کہ میں اس ڈائری کی طباعت کروانا چاہتا ہوں۔ یہ طویل تجربات روزمرہ کے معمولات اور واقعات پر مبنی ہے۔ کچھ چیزیں حذف تو میں کر دوں گا، اضافہ نہیں کروں گا۔ ابھی میں مکمل فیصلہ نہیں کر پایا۔ اور ہاں، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ موت کو زندگی کا کوئی لمحہ نہیں دینا چاہیے، ہر لمحے سے لطف اندوز ہونا چاہیے۔ میری اس ڈائری میں میرے تجربات کے علاوہ تاریخی شخصیات کے ساتھ جو راہ و رسم رہی وہ سب درج ہیں۔ دوسری جنگ عظیم کے تجربات بھی اس میں موجود ہیں۔ اس میں 1949 کی کشمیر لبریشن جنگ، 1965 کی جنگ کے شب و روز، پھر 1981 کی جنگ کے سارے اسباب و واقعات بھی درج ہیں۔ اسلام آباد کی پہلی اینٹ رکھنے والے لوگوں میں بھی شامل رہا ہوں۔ وہ سارے تلخ و شیریں واقعات میری زندگی کے کینیوس پر آئے، میں نے انہیں ڈائری کی شکل میں لکھ دیا اور میری زندگی کی خواہش ہے کہ میں اسے مکمل کر لوں۔ اقبال کھوکھر، اسلام آباد کا بھی ذکر ہوا تو ہمیں یہ تو معلوم ہے کہ آپ کو بھی یہ اعزاز حاصل رہا ہے کہ پاکستان کے دارالحکومت کی بنیادوں میں پہلی اینٹ لگانے والوں میں آپ کا بھی نام آتا ہے۔ پھر اتنے بڑے پروجیکٹ، پاکستان کے کیپٹل کو کراچی سے اسلام آباد منتقل کرنے کے سیاسی فیصلے کے آگے چل کر ملکی سیاست پر کیا اثرات مرتب ہوئے۔ سید ضمیر جعفری، اقبال کھوکھر صاحب، میں اسلام آباد میں CDA میں ملازمت کی وجہ سے وابستہ تو رہا ہوں اور واقعی یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا منصوبہ تھا جو مکمل ہوا، اور نہ اتنے بڑے پیمانے کا کوئی اور منصوبہ آج تک مکمل ہو سکا۔ مثال کے طور پر میاں نواز شریف کا موٹر وے منصوبہ مکمل نہ ہو سکا، کالا باغ ڈیم کا منصوبہ کھٹائی میں پڑا ہوا ہے۔ اسی طرح بے شمار منصوبے ہیں جو سیاست یا فنڈز کی کمی کے باعث مکمل نہیں ہوئے۔ یہ سب سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے ہوا۔ اسلام آباد کی خوبی یہ ہے کہ یہ منصوبہ سیاسی دباؤ کے باوجود پایۂ تکمیل کو پہنچا۔ اسلام آباد کے آبپارہ، رمنا اور بے شمار سیکٹرز کے نام رکھنے کا اعزاز مجھے حاصل رہا۔ قرارداد لاہور کے بعد ضمیر جعفری کی زندگی ایک نئے سفر میں داخل ہوئی۔ فوج، جنگیں، مزاح، اور پھر وہ لمحہ جب ملایا میں ان کی ملاقات ہوئی پنڈت جواہر لال نہرو سے۔ اس تاریخی ملاقات میں کیا ہوا اور کیسے ایک فوجی افسر کے دل میں پاکستان کا خواب مزید روشن ہوا، یہ جانیے اگلے حصے میں۔ ضمیر جعفری، مزاح، جنگ اور ملاقاتیں، ایپیسوڈ 3، صرف اقبال کھوکھر آفیشیل پر۔ اختتام پر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، اور بنیے سچائی کی آواز، حقیقی حقائق اور بے باک سوال کی اس آواز کا حصہ۔